अस्सलाम वालेकुम। तमाम उर्दू फिक्शन सुनने वालों को वेलकम। मैं हूं आपका होस्ट हैदर अली जान। आज जो हम कहानी सुनने जा रहे हैं उसका उन्वान है खैमे से दूर और उसको लिखा है इंतज़ार हुसैन ने। आइए चलते हैं कहानी की तरफ। यहाँ कब तक बंद बैठे रहें, अब निकलना चाहिए, उकता कर पहले ने कहा। निकल कर कहाँ जाएं? दूसरे ने थोड़ा चिढ़ कर कहा। असल में पहले ने इतनी बार निकल चलने का सवाल उठाया था कि दूसरे ने सोचा कि किसी तौर इसका मुंह बंद करना चाहिए, और वाकई थोड़ी देर के लिए तो उसका मुंह बंद हो ही गया। वो सोच में पड़ गया। ये तो अभी तक उसने सोचा ही नहीं था कि यहां से निकलकर जाएंगे कहाँ। सोचता रहा। जब बहुत उलझ गया तो बोला, निकल कर कहीं भी जाएं, बाहर तो निकलें, मगर बाहर के मुतल्लिक कुछ तो पता चले। यूं बेसोचे समझे निकल खड़े होना आकबत अंदेशी तो नहीं? इसने समझाने के लहजे में कहा। वो जो थोड़ा चिड़चिड़ापन उसमें पैदा हो गया था, उस पर अब उसने काबू पा लिया था। उसका तहम्मुल और तामुल वापस आ गया था। बाहर के मुतल्लिक हमें पता कैसे चलेगा? अंदर इसी तरह बैठे रहे तो बेशक दुनिया बदल जाए, हमें क्या खबर होगी? दूसरे ने फिर इसी तहम्मुल के साथ जवाब दिया, जैसे उसे समझा भुला रहा हो। जो गए हैं वापस आ जाएं, उनसे कुछ पता चलेगा, फिर निकलने के मुतल्लिक सोचेंगे। पहला इस जवाब से मुतमईन ना हुआ। बोला, कब के गए हैं, पलटे ही नहीं, आखिर कब तक इनका इंतजार किया जाए? रुका, फिर बोला, अगर वो ना आए तो? इस अचानक सवाल पर दूसरा थोड़ा बुखला गया। अगर वो ना आए तो? अगर वो ना आए तो? कितनी देर तक ये सवाल उसके अंदर गूंजता रहा। इस इम्कान पर तो उसने गौर ही नहीं किया था। एक तशवीश की लहर उसके अंदर दौड़ गई। उसे ख्याल आया कि वाकई अब तक तो उन्हें आ जाना चाहिए था। फिर क्यों नहीं आए? कोई एक तो आ जाता। क्यों? और फिर वही तशवीश कि अगर वो ना आए तो? मगर उसने अपनी इस तशवीश को बिल्कुल जाहिर नहीं होने दिया। बज़ाहिर एतमाद के लहजे में बोला, नहीं, वो आएंगे। हाँ, उन्हें आना तो चाहिए, लेकिन अगर ना आए तो? फिर वही सवाल। फिर वो अखड़ने लगा था, मगर फिर उसने अपने आप को थामा। नहीं, वो आएंगे। और फिर कतई लहजे में कहा, हमें उनका इंतजार करना होगा। मगर कब तक? इस सवाल ने उसे परेशान कर दिया। इंतजार की मुद्दत का तयन करना उसे कितना मुश्किल नजर आ रहा था। क्या खबर है कि कब आए, और क्या खबर है कि ना आए? फिर वसवसे की लहर उठने लगी थी, मगर उसने फौरन ही इसे रफा दफा किया। बहरहाल, हमें उनका इंतजार करना है। इस कतई जवाब के बाद कोई क्या कहता? पहला मुंह में कुछ बड़बड़ाया और चुप हो गया। दूसरे ने पहले को देखा कि वो चुप हो गया है, मगर कितना बेइत्मीनान है। समझाने के लहजे में बोला, मेरे यार, तुझे बाहर के हालात का अंदाजा नहीं है। हम यूं बेसोचे समझे निकल खड़े होने का खतरा मोल नहीं ले सकते। पहला बोला, मेरे दोस्त, तुझे बाहर के हालात का अंदाजा तो है, अंदर के हालात का अंदाजा नहीं है। अब तो मुझे दो टांगों पर खड़ा होना दोभर लगता है। चलने की ख्वाहिश ही खत्म हो गई। थोड़े दिन और यहाँ बंद रहे तो टांगों पर चलना भूल ही जाएंगे, रेंगना शुरू कर देंगे। ये कहते कहते उसे अचानक ख्याल आया कि पिछली रात जब उसे इस बंद जगह से बहुत खफकान हुआ था, तो उसका जी चाहा था कि वो सिमट जाए, इतना कि कवाड़ और चौखट के बीच जो दरार है उसमें से रेंग कर निकल जाए। तीसरे ने, जो कितनी देर से आंखें मूंदे औंधे मुंह इन दोनों से बेताल्लुक बेसुध पड़ा था, जैसे वो उनके बीच है ही नहीं, आंखें खोलकर गौर से पहले को देखा, अजीब नजरों से कि पहला पसीना पसीना हो गया। मगर उसने दम भर देखकर फिर आंखें मूंद लीं। उसकी आंखें मूंद लेने के बाद पहले ने उसे गौर से देखा, फिर जैसे किसी शक में पड़ गया। दूसरे को सवालिया नजरों से देखा, मगर दूसरा उसे कुछ कहते कहते अचानक दम बखुद हो गया, जैसे उसे कुछ सुनाई दिया है। पहला चौंका और वो भी दम बखुद हो गया। तीसरे ने आंखें खोली और खला में तकने लगा, तो वाकई कुछ आहट हुई थी। कान उस आहट पर लगे हुए थे। एक साथ वो कितने चौंके, कितने खौफजदा हो गए थे। कोई है? पहले ने किसी कदर शक के साथ कहा, लगता यही है, कोई है, पता नहीं कौन है। पहले ने वसवसे के साथ कहा। वसवसा दूसरे को भी था, मगर उसने वसवसे पर काबू पाते हुए मतानत के साथ कहा, वही होंगे। हाँ, होना तो उन्हें ही चाहिए, लेकिन अगर वो ना हुए तो फिर कौन हो सकता है? फिर कौन हो सकता है?
یہ کہتے ہوئے وہ خود بھی خوفزدہ ہو گیا اور دوسروں کو بھی خوفزدہ کر دیا۔ دل کس بری طرح دھڑکنے لگا اور دھیان کس کس طرف گیا۔ دروازے پر بہت ہلکی سی دستک ہوئی، وہ دم بخود رہے۔ پھر دستک ہوئی، اتنی ہی ہلکی۔ آخر دوسرے نے ہمت کی، آہستہ سے اٹھا، دبے پاؤں دروازے تک گیا، دراڑ میں سے جھانکا۔ کسی نے سرگوشی میں کہا، کھولو۔ دوسرے نے شاید آواز پہچان لی تھی، آہستہ سے دروازہ کھولا۔ جو داخل ہوا وہ ان کا چوتھا تھا۔ اسے دیکھ کر سب کی جان میں جان آئی۔ تم اکیلے؟ دوسرے نے تعجب سے کہا۔ اچھا، وہ ابھی تک نہیں پہنچا ہے؟ چوتھے نے سوال کے جواب میں سوال کیا۔ نہیں، ابھی تک تو آیا نہیں ہے۔ پھر آتا ہوگا، چوتھے نے اطمینان کے لہجے میں کہا۔ باہر کیا حال ہے؟ بہت ہجوم ہے، مشکل سے نکل کر آیا ہوں۔ ہجوم؟ پہلے اور دوسرے نے اسے تعجب سے دیکھا۔ ہاں، بہت ہجوم تھا، لوگ ہی لوگ۔ عجب بات ہے، پہلا بولا۔ اس وقت تو کوئی دکھائی ہی نہیں دے رہا تھا، نہ کوئی آواز ہی سنائی دیتی تھی، جیسے یہاں لوگ ہیں ہی نہیں۔ مگر اس وقت بہت لوگ ہیں اور بہت شور ہے۔ کہاں سے آ گئے اتنے لوگ؟ پہلا بدستور حیران تھا۔ میں خود حیران تھا کہ یا اللہ، یہ لوگ کہاں تھے اور اب کیسے اور کہاں سے نکل آئے؟ پتہ نہیں کن کن کونوں خدروں سے نکل آئے ہیں۔ بہت لوگ ہیں اور چوک میں تو سروں کا سیلاب امڑا ہوا ہے۔ پھر ہمیں بھی نکلنا چاہیے، ہم یہاں کیوں بند بیٹھے ہیں؟ پہلے نے بےقل ہو کر کہا۔ اس پر چوتھا چپ ہو گیا، تامل کے بعد بولا، ہاں، نکلنا تو چاہیے۔ سوچ لے۔ سوچنے کی اس میں کیا بات ہے؟ میرے خیال میں اب یہاں سے نکلنا ہی چاہیے۔ بند بیٹھے بیٹھے مجھے تو پھپھوندی لگ گئی، کتنے دن سے آسمان نہیں دیکھا۔ بس اب نکلنا چاہیے۔ چوتھا چپ رہا، پھر بولا، پہچانے نہ جائیں۔ اتنے ہجوم میں کون کس کو پہچانتا ہے؟ یہ بھی ٹھیک ہے، چوتھے نے جواب دیا۔ ہجوم تو بہت ہے مگر پہچاننے والے سب جگہ ہوتے ہیں۔ ٹھیک کہتے ہو، دوسرے نے چوتھے کی تائید کی۔ ہجوم تو بہت ہے، لوگوں میں ہر قسم کے لوگ ہوتے ہیں۔ کسی نے پہچان لیا تو اس کا بہت خطرہ ہے۔ چوتھا اب زیادہ اعتماد سے بولا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اسی طرح بند بیٹھے رہیں؟ لوگ باہر نکلے ہوئے ہیں، ہم اندر گھٹے بیٹھے رہیں؟ پہلے نے غصے سے کہا۔ نہیں، اب زیادہ دیر تو اندر بند ہو کر نہیں بیٹھ سکتے۔ دوسرے نے تحمل سے جواب دیا، مگر عجلت نہیں برتنی چاہیے۔ ذرا سی عجلت ہمیں کسی بڑی مشکل میں پھنسا سکتی ہے، تو بہتر ہے کہ تھوڑا انتظار کر لیں۔ جو قدم اٹھائیں احتیاط سے اٹھائیں۔ انتظار، احتیاط، دوسرا ہونٹ چباتے ہوئے بڑبڑایا۔ چوتھے کو گور کر دیکھا۔ تجھے کسی نے پہچانا؟ یہ سوال تیسرے نے کیا تھا۔ اب تک اس کی طرف دھیان ہی نہیں دیا تھا، جیسے وہ تھا ہی نہیں۔ اب جو اس نے گھور کر دیکھا اور سیدھا سوال کیا تو چوتھے نے اسے دیکھا۔ اس کے لیے وہ اجنبی تھا، مگر اس کے پاس سے سوچنے کی کہ یہ کون ہے زیادہ مہلت نہیں تھی۔ ایک سیدھے سوال نے اسے پکڑ لیا تھا، اور اب اسے خیال آیا کسی قدر تعجب کے ساتھ کہ وہ اتنے بڑے ہجوم سے گزر کر آ رہا ہے، جہاں ہر قسم کے آدمی سے اس کی مٹ بھیر ہوئی اور کسی نے اسے نہ پہچانا۔ مجھے تو کسی نے نہیں پہچانا، بس نظروں میں نہیں آیا، بچ ہی گیا۔ اتفاق کی بات ہے، حالانکہ سگریٹ کے لیے بیچ چوک میں رکنا پڑا۔ البرٹ سنیما کے سامنے 5 سگریٹ کی جو دکان ہے، وہاں کتنے اپنے جاننے والے کھڑے رہتے ہیں۔ اتفاق کی بات کہ اس وقت کوئی ایسا تھا ہی نہیں جو مجھے پہچانتا۔ میرے ساتھ دمشق میں یہی ہوا تھا، تیسرا بولا۔ دمشق میں؟ تینوں نے تعجب سے اسے دیکھا۔ ہاں، دمشق میں۔ بازار اس روز کتنے سجائے گئے تھے، تماشائیوں کا ہجوم تھا، جلوس کا انتظار تھا۔ تو دمشق کب گیا تھا؟ پہلے نے طنز بھرے لہجے میں پوچھا۔ بس اسی روز پہنچا تھا جس روز سر اس شہر میں پہنچے ہیں۔ سر؟ کیسے سر؟ نیزوں پہ بلند باوقار سر۔ یہ کہتے کہتے تیسرا کسی تصور میں کھو گیا، جیسے ان کے بیچ سے نکل کر کہیں دور چلا گیا ہو۔ پھر بڑبڑایا، اونچے نیزے پہ بلند باوقار معتبر سر، منور چہرہ گرد میں اٹا ہوا، لب ہلتے ہوئے، قرآن کی تلاوت کرتے ہوئے۔ چوتھے نے غور سے کسی قدر شک سے اسے دیکھا، سر سے پیر تک اس کا جائزہ لیا، پھر سوالیہ نظروں سے پہلے اور دوسرے کو دیکھا، جیسے پوچھ رہا ہو کہ یہ کون ہے۔
दूसरा कुछ कहने लगा था कि अचानक दम बखुद हो गया। फिर सरगोशी में पहले और चौथे से मुखातिब हुआ। तुमने सुना? क्या? कदमों की आहट। अच्छा। हाँ, कहते कहते चुप हुआ और कान लगाकर कुछ सुनने की कोशिश करने लगा। सुनो। हाँ, कोई है। पहले ने उसके शक की तौसीक कर दी। उसे आना था, वही होगा। चौथा बोला। हाँ, होना तो उसे ही चाहिए। पहला बोला। मगर क्या खबर है? दूसरा चौथे से मुखातिब हुआ। तुम्हें यहाँ आते हुए किसी ने देखा तो नहीं था? नहीं, असल में मुझे किसी ने पहचाना ही नहीं। किसी को क्या पड़ी थी कि देखता कि मैं किधर जा रहा हूँ। फिर तो उसे ही होना चाहिए, दूसरे ने किसी कदर बेयकीनी के साथ कहा। तामुल किया और उठ खड़ा हुआ। दबे पाँव चलकर दरवाजे तक गया। कवाड़ की दरार में से झांका। फिर दस्तक हुई और दबी सी आवाज, खोलो। उसने फौरन ही दरवाजा खोल दिया। वो अंदर आ गया। वही था, उनका पांचवा। यार, तुमने आने में बहुत देर लगाई, मुझे तो फिक्र हो रही थी, चौथे ने कहा। पांचवा अभी अपने हवास दुरुस्त कर रहा था। उसने उस सवाल का फौरन जवाब देना जरूरी नहीं समझा। दूसरा बीच में बोल पड़ा। इतने बड़े हजूम के बीच से निकल कर आने में भी तो वक्त लगता है, देर तो होनी ही थी। हजूम? पांचवें ने ताज्जुब से दूसरे को देखा। कैसा हजूम? चौथे को सवालिया नजरों से देखने लगा। यार, क्या बात कर रहे हो? अभी थोड़ी देर हुई आया हूं। बहुत बड़ा हजूम था, शहर खलकत से उबला पड़ रहा था, चौथा बोला। पांचवें ने हैरत से बात सुनी। फिर बोला, यार, तुमने ख्वाब तो नहीं देखा था? मैं वाकई बयान कर रहा हूं। अच्छा। रुका, फिर बोला, मैंने तो हू का आलम देखा। अजीब सन्नाटा छाया हुआ था। मैं था और मेरे कदमों की आवाज, बाकी सब सुनसान। चौथा सोच में पड़ गया। फिर बोला, तुम चौक की तरफ गए थे? उधर ही से होता हुआ आया हूं। चौक में उल्लू बोल रही है और एल्बर्ट सिनेमा, जहां इतनी चहल पहल रहती थी, बंद पड़ा है। एल्बर्ट सिनेमा बंद पड़ा है? चौथा अब बिल्कुल चकरा गया था। अभी थोड़ी देर पहले तो वहां टिकटों के लिए कतारें लगी हुई थी। पता नहीं तुम क्या कह रहे हो, वहां तो सन्नाटा है, दम के दम में सन्नाटा। चौथा बड़बड़ाया। कहाँ गए लोग? यही मैं सोच रहा था कि कहाँ गए। पहला हंसा और बोला, इस शहर के लोग तो जिन भूत हो गए, दम में हाजिर दम में गायब। फिर एक दम से संजीदा हो गया। शायद हम लोग भी, कम से कम मैं साया बन चुका हूं। बने तो नहीं है, दूसरा बोला, बन जाएंगे। तीसरे ने उसी तरह औंधे बड़े बड़े आंखें खोली, एक एक को घूर कर देखा। अच्छा, तुम लोग भी? चौथे को एकदम से फिर ख्याल आया कि ये कौन शख्स है। वो सवालिया नजरों से दूसरे को देखने लगा, जैसे कुछ पूछने वाला हो। इतने में पहला बोल पड़ा, वैसे अच्छा ही है। क्या अच्छा है? यही कि इस वक्त कोई नहीं है, निकल चले, मौका अच्छा है। दूसरे पसो पेश में पड़ गए, मगर पांचवें ने उसकी बात काट दी। क्या बातें करते हो, इस वक्त निकलोगे? उससे बेहतर वक्त और कौन सा आएगा? कोई देखने वाला है ही नहीं। पहले ने अपने मौकफ के हक में दलील पेश की। बात यह है, पांचवा बोला, लोग चल फिर रहे होंगे तो निकलने में आसानी रहती है, कोई नोटिस नहीं लेता कि कौन जा रहा है। लेकिन सड़कें खाली हो और शहर में सन्नाटा हो और फिर कोई गुजरता नजर आए तो ख्वाहम ख्वाह शक होता है। दूसरे ने तायीद में सर हिलाया। ठीक कहते हो। पहला बोला, जब कोई है ही नहीं तो कौन देखेगा और कौन शक करेगा? पांचवा तंजिया हंसी हंसा। तुम बहुत सादे हो। ऐसे ही वक्त में जब कोई नजर नहीं आता, आदमी को ज्यादा देखा जाता है और ज्यादा शक किया जाता है। तीसरे ने एक मर्तबा फिर आंखें खोली, पांचवें को घूर कर देखा। तुझ पर किसी को शक हुआ? इस आन पांचवें को ख्याल आया और इस ख्याल पर वो शशदर रह गया कि वो साए साए करते रस्तों से गुजर कर आया है, मगर किसी को उस पर शक नहीं हुआ। बोला, मेरे साथ तो कमाल हुआ। सड़कें खाली, बस मैं अकेला चल रहा था। ऊपर का दम ऊपर, नीचे का दम नीचे कि किसी ने ताड़ लिया तो मगर बच गया। मेरे साथ भी यही हुआ था। तीसरा सोचते हुए बोला, जैसे कुछ याद आ गया हो। वो रात बहुत वीरान थी, चारों तरफ सन्नाटा, बस सहरा के सांस की आवाज थी। मुझे धड़का लगा हुआ था।
کہ قریب ہی فرات پہ لشکر پڑا ہے، کسی نے دیکھ لیا تو، مگر بچ گیا۔ فرات، ہاں فرات۔ رکا، پھر سوچتے ہوئے بولا، میں سمجھا کہ کوئی مجھے نکلتے ہوئے نہیں دیکھے گا، کہ چراغاں تو اس جناب نے گل کر دیا تھا، مگر جب میں نکلنے لگا تو میں نے دیکھا کہ خیمہ تو منور ہے اور سب نے مجھے دیکھ لیا ہے۔ بس جیسے میں سب کے سامنے برہنہ ہو گیا، منہ چھپا کر تیزی سے نکل آیا۔ رکا، خیالوں میں کھو گیا، پھر بڑبڑایا، فرات کے کنارے لشکر پڑا تھا، قدم قدم پہ پہرا، دھڑکا کے اب پکڑا گیا، مگر کسی نے دیکھا ہی نہیں۔ وہ بول رہا تھا اور چاروں کی نظریں اس پر جمی ہوئی تھیں، پھر جیسے سب کچھ سمجھ آ گیا ہو۔ اچھا، تو تھا وہ آدمی؟ ہاں، اس نے بمشکل کہا اور اس کا سر جھک گیا۔ دوسرے نے تأمل کیا، پھر کہا، اگر تو وہی ہے۔ اس نے فوراً بات کاٹی، نہیں، میں وہی نہیں ہوں۔ تو وہی نہیں ہے؟ دوسرا چکرایا، مگر ابھی تو نے بیان کیا اور اقرار کیا۔ عزیزو، میں نے صحیح بیان کیا اور صحیح اقرار کیا۔ ہوا یوں کہ جب میں دمشق پہنچا تو میں نے دیکھا کہ اہل توقع مشکل میں ہیں، ان پر شک کیا جا رہا ہے، انہیں پکڑا جا رہا ہے۔ میں ڈرا کہ کہیں میں پہچانا نہ جاؤں، مگر عجب ہوا کہ کسی نے مجھے نہ پہچانا، کسی کو مجھ پر شک نہیں ہوا۔ تب مجھے دھیان آیا کہ جب میں خیمے سے نکلا تو نکلتے نکلتے جیسے کہیں میں اپنے بیچ سے نکل گیا، تو جب میں خیمے سے باہر آیا تو میں وہ نہیں تھا، کوئی اور تھا۔ ہاں بالکل، پھر میں کوئی اور تھا۔ وہ چاروں اسے تکنے لگے، پریشان کہ یہ کیا کہہ رہا ہے۔ پھر وہ انہیں تکنے لگا، ایک ایک کی صورت کو غور سے دیکھا، حیران ہوا۔ تم وہی ہو؟ ہم؟ وہ ایسے چونکے جیسے ان پر اچانک حملہ ہو گیا ہو۔ سٹپٹائے، ایک نے دوسرے کو دیکھا، جلدی سے دفاعی انداز میں بولے، ہم وہی ہیں جو تھے۔ اچھا؟ وہ اور حیران ہوا، ایک دفعہ پھر باری باری چاروں صورتوں کو غور سے دیکھا۔ تو گویا جب تم خیمے سے نکلے تھے تو تم… خیمے سے؟ کس خیمے سے؟ انہوں نے بے ایک زبان عجلت سے اس کی بات کاٹی۔ وہ کچھ نہیں بولا، حیران انہیں تکتا رہا۔ وہ خود ہی چکر میں پڑ گئے، آپس میں ایک دوسرے کو سوالیہ نظروں سے دیکھا، سرگوشی میں ایک دوسرے سے پوچھا، یار ہم کس خیمے سے نکلے تھے؟ اس باہمی سوال نے انہیں مزید چکرایا۔ کچھ حیران، کچھ پریشان، ایک دوسرے کو دیکھتے رہے۔ اسی عالم میں دوسرے نے خود اعتمادی دکھائی، بڑے یقین سے کہا، عزیز، ہم کسی خیمے سے نہیں نکلے۔ دوسرے نے فوراً تائید میں سر ہلایا، ٹھیک بات ہے، ہم کسی خیمے سے نہیں نکلے ہیں۔ پھر وہ چپ ہو گئے، آگے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کیا کہا جائے۔ تیسرا بھی چپ رہا، بس انہیں تکتا رہا، بڑبڑایا، عجیب بات ہے۔ چپ ہو گیا، پھر بڑبڑایا، مجھے کم از کم یاد تو ہے۔ ابھی آپ سن رہے تھے انتظار حسین کی لکھی ہوئی کہانی خیمے سے دور۔ امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگلے ہفتے ایک نئی کہانی کے ساتھ میں پھر حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ خدا حافظ۔